बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 10 दिसंबर है और दिन है मंगल का। मैं अक्सर वासिफ अली वासिफ साहब के इन जुमलों का जिक्र करता हूं जिसमें वो ये फरमाते हैं कि जिस शख्स के ऊपर अल्लाह का करम हो, यानी जो शख्स अल्लाह के खास साए में चल रहा हो, जिसके ऊपर अल्लाह का खास करम हो, उस शख्स से कभी पंगा नहीं लेना चाहिए। उस शख्स को हराने की, उस शख्स को गिराने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो ऑलरेडी अल्लाह के खास साए में चल रहा होता है। अगर आप उसको हराने की, गिराने की कोशिश करेंगे तो आप खुद जलील और रुस्वा हो जाएंगे। और हम सब लोगों का, पूरी उम्मत मुस्लिमा का इस बात पर ईमान है कि रब ताला जिसे चाहे इज्जत दे, रब ताला जिसे चाहे जलील और रुस्वा कर दे। पाकिस्तान में ऐसी बेशुमार मिसालें मौजूद हैं, बेशुमार आपको ऐसे लोग नजर आएंगे जो बड़े बड़े ओहदों पर रहे, लेकिन इसी दुनिया में उनको जलील और रुस्वा होना पड़ा। और ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं कि लोग बड़े बड़े ओहदों पर रहे और उनकी बड़ी इज्जत अफजाई हुई, दुनिया भर में उनकी तारीफें हुई, बड़े बड़े आलमी लीडर्स ने उनसे मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया, उनकी तारीफें की, बड़े बड़े आलमी फोरम्स के ऊपर उनकी तारीफें हुई। इन दिनों में जनेवा के अंदर एक कॉन्फ्रेंस चल रही है, आप सब जानते हैं। कल शहबाज शरीफ साहब पूरी अपनी काबीना लेकर अरबों रुपया लगाकर इस्लामाबाद से जनेवा पहुंचे, जहां पर क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस चल रही है। कल ही रात को उस क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस के अंदर पाकिस्तान को इमदाद दी गई। पहले तो वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन चूंकि शहबाज शरीफ साहब ने वहां पर जाकर बाकायदा तौर पर दरखास्त की, इल्तजा की, हाथ फैलाए, भीख मांगी, तो वहां पर दुनिया के बड़े बड़े जो लीडर थे उन्होंने तकरीबन पाकिस्तान को $8 अरब प्लेज करवाए हैं। अब इसमें फर्क क्या है मैं आपको बाद में बताता हूं, लेकिन उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, जो सबसे खास बात थी, जिसको बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के मीडिया पर फोन करके रुकवाया गया। मैं अक्सर बात करता हूं कि पाकिस्तान का मीडिया मैनेज है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान का मीडिया इस टाइम कंट्रोल्ड है, यानी वो खबर चल ही नहीं सकती जो ताकतवर इदारे ना चलाना चाहें। जो खबर वो चलाना चाहते हैं वो मिनटों में चल जाती है। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने, यानी अभी एक तरफ कह रहे हैं कि जनाब हमारे पास पैसे नहीं है, दूसरी तरफ अरबों रुपए के मीडिया को इश्तेहारात दिए हैं सिर्फ इस वजह से कि वो खबर चलाई जाए जिसको हम चलवाना चाहते हैं। इस कॉन्फ्रेंस की, जनेवा कॉन्फ्रेंस की जो सबसे बड़ी बात थी, जो आज पूरी दुनिया में हेडलाइंस है, बड़े बड़े आलमी रहनुमाओं ने वहां पर बड़े प्लेटफॉर्म पर आकर क्या बात की, सबसे बड़े फोरम पर आकर किन ख्यालात का इजहार किया, वो पाकिस्तान के मीडिया से आपको गायब नजर आएगी खबर। लेकिन इंटरनेशनल मीडिया जब आप उठा के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस फोरम के अंदर बड़े आलमी रहनुमाओं ने क्या बात की, किसकी तारीफ की, किसकी तस्वीरें वहां पर चली, जो कि पाकिस्तानी मीडिया नहीं चला रहा। पहले तो बड़ी अफसोस की बात यह है कि हम बहसीत कौम इस बात पर अब खुशी का इजहार करते हैं, हमारी हुकूमत इस बात पर खुशी का इजहार करती है कि हमें इमदाद मिल गई। ये दुनिया की पहली कौम होगी जो कर्जा मिलने के ऊपर खुश होती है कि चलो 2-3 महीने अब डिफॉल्ट का खतरा टल गया। अब हम डिफॉल्ट तो होंगे, लेकिन 2-3 महीने बाद, नहीं 2-3 महीने बाद दोबारा किसी के आगे हाथ फैलाया जाएगा। किसी एक शख्स ने, वो रियासती इदारे हों, वो हुकूमत हो, किसी शख्स ने ये नहीं सोचा कि हम खुद अपने पांव पर खड़ा होने की कोशिश कैसे करें। बहरहाल जनेवा में कॉन्फ्रेंस हो रही है, वहां पर आलमी रहनुमा मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब भी पूरी पलटून लेकर गए हुए हैं, बिलावल जरदारी हैं, शीरी रहमान है, यहाँ पर नून लीग के सारे लोग हैं, इसाकदार, अय्याज सादिक, मरियम औरंगजेब, फाद हुसैन, यानी पूरी काबीना जो है वो वहां पर पहुंची हुई है। हालांकि दुनिया भर के जो बड़े बड़े रहनुमा आए हैं उनके साथ हार्डली 1 या 2 लोग हैं, लेकिन चूंकि शहबाज शरीफ साहब को लाओ लश्कर लेकर जाना पसंद है, इसलिए ये सब गए हुए हैं। कल जब वहां पर कॉन्फ्रेंस चल रही थी, पूरी पाकिस्तान की काबीना वहां पर हॉल के अंदर मौजूद थी, बड़े बड़े आदमी रहनुमा वहां पर मौजूद थे, खिताबात हो रहे थे, बड़े बड़े जो लीडर्स हैं वो क्लाइमेट चेंज के ऊपर बातचीत कर रहे थे। उसी दौरान क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा का वहां पर एक खास किस्म का डेलीगेशन मौजूद है। जनेवा जो कॉन्फ्रेंस है ये बड़ी अहमियत की हामिल होती है, इसमें इस पर बड़ी नजरें होती हैं और क्लाइमेट चेंज के ऊपर ये कॉन्फ्रेंस होना एक बहुत बड़ी बात थी। इस कॉन्फ्रेंस के अंदर जब दरमियान आया इस कॉन्फ्रेंस का, तमाम तर लीडर्स उस हॉल के अंदर जनेवा कॉन्फ्रेंस रूम में मौजूद थे, तो एकदम स्टेज के ऊपर जो है वो इमरान खान की तस्वीर आई। इमरान खान की तस्वीर के साथ जो अल्फाज लिखे हुए थे, जिस किस्म के जो तारीफ की गई आलमी रहनुमाओं की जानिब से, चूंकि हम सब जानते हैं कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर जितना काम इमरान खान ने किया है, जितनी आवाज इमरान खान ने उठाई है, यानी दुनिया के वो वाहिद पहले लीडर होंगे जिन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा में, यानी यूनाइटेड नेशंस के फोरम में खड़े होकर क्लाइमेट चेंज के ऊपर बात की थी और दुनिया के आलमी रहनुमाओं को यह बताया था कि क्लाइमेट चेंज आइंदा आने वाले दिनों में, आइंदा आने वाले सालों में पूरी दुनिया का बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। अगर हमने देखा सैलाब से जितनी पाकिस्तान में तबाहकारी हुई। खैर,
اس کانفرنس کے اندر عمران خان نے جو ٹیلی تھون کی تھی، جو 3 ٹیلی تھون کی تھی، اس کے اندر اربوں روپے جمع کیا تھا سیلاب متاثرین کے لیے. دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں نے اپنے خطاب کے اندر، اپنی تقاریر میں، اور اس کانفرنس کی انتظامیہ نے باقاعدہ شہباز شریف یعنی موجودہ حکومت کی موجودگی میں عمران خان کی تصویر چلائی. بڑے بڑے عالمی رہنماؤں نے اپنی تقاریر میں عمران خان کی تعریف کی کہ جس شخص نے حکومت میں ہونے کے بغیر اربوں روپے اکٹھے کیے، یعنی ایک مثال کے طور پر عمران خان کی ان ٹیلی تھونز کو لیا گیا کہ اگر ایک شخص حکومت میں نہیں ہے اس کے باوجود وہ اربوں روپے جمع کر سکتا ہے، تو ہم تو دنیا کے بڑے بڑے لیڈرز ہیں، ہماری تو حکومتیں ہیں، تو پھر ہم کیوں کلائمیٹ چینج کے لیے پیسے اکٹھے نہیں کر سکتے. یعنی عمران خان کی ان ٹیلی تھونز کو ایک ایگزامپل بنا کر پیش کیا گیا، اور بے شمار تعریفی الفاظ استعمال کیے گئے، القابات استعمال کیے گئے کہ عمران خان نے زبردست کام کیا کلائمیٹ چینج کے اوپر بطور وزیر اعظم بھی، اور وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹنے کے بعد بھی. یعنی یہ وہ کریڈیبلٹی تھی، یہ وہ عزت تھی جو کسی نے نہیں سوچی تھی کہ عالمی فورم کے اوپر شہباز شریف کی موجودگی میں، شہباز شریف کی پوری کابینہ کی موجودگی میں، شہباز شریف کے سب سے جو بڑا دشمن ہے عمران خان، اس کو مل جائے گی. اور شہباز شریف وہاں پر سر جھکائے بیٹھے ہوں گے، چونکہ یہ تو پیسے لینے گئے تھے، ان کو کلائمیٹ چینج کا کیا پتا. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو $8 ارب پلیج ہوئے ہیں، یہ کیش کی صورت میں نہیں ملے، یہ پلیجز ہیں جو کہ پاکستان میں پلیجز کا مراد یہ ہے کہ کچھ سیلاب متاثرین کے لیے جانے ہیں، کچھ انفراسٹرکچر جو تباہ ہوا سیلاب زدہ علاقوں میں وہاں پر لگنے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص یہ سوچتا ہے کہ یہ جو $8 ارب ہے یہ واقعی میں سیلاب متاثرین کے لیے لگ جائیں گے، سیلاب زدہ علاقوں کے لیے لگ جائیں گے، تو یہ اس کی خام خیالی ہے. یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اگلی الیکشن کیمپین کے لیے لگیں گے، ان کے لیے اگلے الیکشن کے انتظامات ہو گئے ہیں، الیکشن مہم کا انتظام ہو چکا ہے. یہ $8 ارب آپ کو سیلاب زدہ علاقوں میں لگتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، یہ آپ کو شہباز شریف، پیپلز پارٹی، نواز شریف، ان تمام لوگوں کے جلسوں میں نظر آئیں گے. یہ اب اپنی دیاڑیاں لگائیں گے. اس سے پہلے کتنے پیسے سیلاب متاثرہ علاقوں کے لیے اکٹھے ہوئے، وہ کہاں پر گئے. میں تو ہمیشہ یہ درخواست کرتا ہوں عالمی فورمز کے اوپر دنیا بھر میں کہ جب بھی کوئی ادارہ، کوئی ملک، کوئی عالمی رہنما پاکستان کو پیسے دے تو خدا را اس پیسوں کا انٹرنیشنل فرم سے آڈٹ کروایا جائے. یعنی یہ جو $8 ارب پاکستان آیا ہے، میں اقوام متحدہ سے یہ اپیل کروں گا کہ آپ اپنی ایک انڈیپینڈنٹ ٹیم بھیجیں خود، اور ان کو کہیں کہ یہ جو $8 ارب ہے اس کی پائی کا حساب ہماری حکومت سے لیا جائے. $8 ارب کہاں لگے گا، کیسے لگے گا، کہاں لگا، کہاں نہیں لگا، کتنا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا، یہ تمام تر حساب ہماری حکومت سے لیا جائے. ورنہ یہ حکومت $1 بھی سیلاب زدہ علاقوں پر نہیں لگائے گی. آٹے کے لیے لمبی لمبی لائنیں لگی ہیں، اور شہباز شریف کی حکومت صرف اس بات پر خوش ہے کہ جناب ہمیں قرضہ مل گیا. دنیا کی پہلی قوم ہم بننے جا رہے ہیں جو قرض ملنے کے اوپر خوش ہو رہے ہیں، شادیانے بجا رہے ہیں. عالمی فورم کے اوپر ہمارے ایک بڑے لیڈر کی تعریف ہوئی، اس کے اوپر حکومت میں ماتم ہے، حکومت میں سوگ ہے کہ جناب اس کی تعریف کیوں ہو گئی، ہماری تعریف کیوں نہیں ہوئی. چونکہ آپ پیسے مانگنے گئے تھے، وہ بندہ پیسے مانگنے نہیں گیا تھا، وہ کام کرنے گیا تھا. اس نے عالمی فورمز کے اوپر جا کر کلائمیٹ چینج جو ایک دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے، اس کے اوپر آواز اٹھائی دی. بہرحال یہ بڑی ایک امپورٹنٹ انفارمیشن تھی، ایک بڑی امپورٹنٹ خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کی جائے. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.